बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना ज़ी और आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट। आखिरकार पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे, इनको निशाना क्यों बनाया जाता है? बलोचिस्तान, केपीके, सिंध, पंजाब, इन चारों सूबों के पीछे हमारा दुश्मन क्यों लगा हुआ है? क्यों बिलखसूस केपीके और बलोचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की वारदातें हो रही? क्यों वहां पर जबरदस्ती दहशत फैलाने की कोशिश की जा रही? तो आज सियासत नहीं, आज कुछ हकाइक से हमें पर्दा उठाना होगा, कुछ चीजें सामने रखनी होगी। तो बड़ा क्लियर है, वो चीजें कुछ और नहीं। अगर हम देखें, जरा हकीकत को जांचें, तो हमें आज यह तस्लीम करना पड़ेगा कि पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहां पे मादनियात इस कदर ज्यादा है, कुदरती मादनियात, कि कोई सोच नहीं सकता। लेकिन हुआ क्या? कई अदवार से हुक्मरान, सियासतदान सियासत खेलते रहे, लेकिन कभी पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान को आईएमएफ के जंगल से छुड़ाने के लिए, पाकिस्तान को एक ताकतवर रियासत बनाने के लिए, पाकिस्तान को एक मालदार रियासत बनाने के लिए कोशिश नहीं की। सिर्फ कर्जों पे कर्जे लिए गए। लेकिन पहली दफा जब एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना जिसमें अफवाज पाकिस्तान के सरबराह ने खुद इंटरेस्ट लिया, मैं अक्सर आपको बता टॉक शो में यह बात कहता हूं कि यह क्रेडिट अफवाज पाकिस्तान के सरबराह का है कि जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी लाने से लेकर पाकिस्तान के अंदर कुदरती मादनियात के वो ज़हायर जिससे हासिल होने वाली रकम ना सिर्फ तमाम कर्जे उतर जाएंगे, बल्कि पाकिस्तान माला माल हो जाएगा और पाकिस्तान कर्जा देने वालों की फहरिस्त में शामिल होगा। कर्जा लेने वालों की नहीं, कर्जा देने वालों। बलोचिस्तान बेइंतहा कुदरती मादनियात से माला माल है, केपीके माला माल है, पंजाब, सिंध। लेकिन हो क्या रहा है? एक टारगेट के जरिए अरसा दराज से हमें निशाना बनाया गया। इन सूबों के अंदर बिलखसूस दो सूबे जहां पर हमेशा अनारगी पैदा करने की कोशिश की गई, जहां गैर मुल्की उन कुव्वतों ने जो पाकिस्तान को मजबूत नहीं देखना चाहते, जो पाकिस्तान की मजबूती के हक में नहीं है, जो पाकिस्तान को कमजोर देखना चाहते हैं, और हमारे कई सियासतदान भी उनके हाथ में कठपुतली बनकर रहे। माजी गवाह है। आप 30 साल 40 साल कितना अरसा उठा के देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि इतने अरसे में हमने हासिल क्या किया, इतने अरसे में हम ले क्या सके। अब जब लेने की बारी आई तो फिर साजिश शुरू हो गई। लेकिन मैं आपको एक खबर दे रहा हूं, बड़ी खबर दे रहा हूं। मैं आज ये इसलिए कह रहा हूं कि ईद के इस मौके पर खुशखबरी भी होनी चाहिए ना। जब ईद करीब तरीन हो, कोई खबर तो अच्छी होनी चाहिए जो सियासत से हटके हो, जो वाकई इस मुल्क के अवाम के लिए खुशखबरी हो। तो खबर यह है कि पाकिस्तान बहुत जल्द पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क बनने वाला है जो मुल्क अपनी कुदरती मादनियात की बुनियाद पर दुनिया पर राज करेगा। यहां से गैस, सोना, तांबा, चांदी, कौन कौन सी, इवन तेल, कौन कौन से ऐसे ज़हायर हैं जो यहां पर मौजूद नहीं है। एक इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया के 5 उन ममालिक में शामिल है जहां पर कुदरती मादनियात इस कदर ज्यादा है कि आप सोच नहीं सकते।
آپ تصور نہیں کر سکتے یہ جو اچانک سے آرمی چیف صاحب نے، سپہ سالار نے کچھ عرصہ قبل جب خود اس میں انٹرسٹ لیا تو وہ انٹرسٹ کسی ذات کے لیے نہیں تھا، وہ انٹرسٹ پاکستان کے لیے، وہ انٹرسٹ پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے اور پاکستان کو ایک آگے سے آگے لے جانے کے لیے۔ اگر آپ غور کریں رشیا اور یوکرائن کی جنگ کیا ہے، اگر آپ غور کریں اسرائیل کچھ پہاڑیوں پر، کچھ علاقوں پر جو قبضہ کرنا چاہتا ہے، اس کی وجوہات کیا ہے، تو آپ کو ان تمام چیزوں پہ نظر آئے گا کہ ان تمام چیزوں کے پیچھے ان علاقوں میں پائی جانے والی ایسی قدرتی معدنیات ہے جس کی بنیاد پر ممالک اپنے آپ کو مضبوط کرتے ہیں اور اپنے دشمن کو کمزور کرتے ہیں۔ یوکرائن کے صدر اور ٹرمپ کی ملاقات میں ٹرمپ نے کیا مانگا تھا؟ رسائی مانگی، وہاں تک حصہ مانگا ان کے قدرتی ذخائر، قدرتی معدنیات تک۔ اور اسی طرح اگر آپ جائیں تو اب اسرائیل جن جگہوں پر حملے کر رہا ہے، جن وادیوں پر قبضے کی کوشش کر رہا ہے، وہاں پر بھی کیا ہے؟ تو اب پاکستان کے اندر کوئی قبضہ تو کر نہیں سکتا۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اتنے مضبوط ضرور ہیں، وقتی طور پر مشکلات ضرور آتی ہیں، لیکن اب پاکستان کے آگے بڑھنے کا وقت آ گیا ہے۔ بہت جلد آپ دیکھیں گے ایک مشترکہ جو اعلامیہ جاری ہوگا، اس میں جہاں دہشت گردی کے خلاف جنگ جیتنے کی بات ہوگی، وہیں پر پاکستان کے قدرتی ذخائر جو ہیں ان کی حفاظت، ان کے استعمال اور ان کو کارآمد لانے کے لیے بھی ایک مشترکہ ایسا اعلامیہ جاری ہوگا جو مشترکہ اعلامیہ پاکستان کی تاریخ کو بدل کے رکھ دے گا، اور پاکستان نہ صرف مالا مال ہوگا بلکہ پاکستان آگے سے آگے بڑھتا جائے گا۔ اچھا، اس کا کریڈٹ ہمیشہ حکومتیں لیتی ہیں، لیکن اگر پسے پردہ دیکھیں تو اس کا کریڈٹ آپ کو پاکستان کی افواج کو دینا ہوگا، پاکستان کے ان تمام افراد کو دینا ہوگا جنہوں نے اس وقت، اس مشکل ترین وقت میں کوشش شروع کی، جب اسی کوشش کو سبوتاژ کرنے کے لیے یہ ساری دہشت گردی کا گیم، یہ ساری دہشت گردی کا رونق، یہ ساری دہشت گردی جو پھیلائی جا رہی ہے، یہ ان قوتوں کی طرف سے ہے جنہیں پتا ہے کہ پاکستان ان ذخائر کی وجہ سے مضبوط ہوتا جائے گا، اور جب پاکستان مضبوط ہو گیا تو پھر پاکستان نہ محتاج رہے گا، بلکہ پاکستان اپنے ہمسایہ ممالک، ان تمام اسلامی ممالک کو جو کمزور ہیں، ان کو بھی طاقتور بنائے گا۔ اور مجھے یہ خبر دے رہا ہوں کہ سپہ سالار کی قیادت میں بننے والی قیادت، میں اس لیے کہوں گا کہ بے شک نام سیاسی جماعتوں کا آتا ہے، لیکن اصل کریڈٹ آرمی چیف کا ہے، اور بہت جلد پاکستان ان ذخائر سے نہ صرف اپنی چیزیں پیدا کرنا شروع کرے گا بلکہ ان ذخائر سے حاصل ہونے والی رقم پوری دنیا کے اندر پاکستان پہنچائے گا، اور دنیا میں کے امیر ترین ممالک میں نہ صرف ان کا شمار ہوگا بلکہ ہم تمام قرضوں سے بھی آزاد ہوں۔ اجازت دیجیے، اللہ